बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। इकोनॉमिक फ्रंट पर सिक्योरिटी के हवाले से भी दो अच्छी खबरें हैं। पहली खबर तो जो है वो पाकिस्तान और ईरान से जुड़ी हुई है, बहुत अच्छी खबर है। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान एक और नए बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट का इफ्तिताह हो गया। इससे पहले हमारी जो 900 किलोमीटर की सरहद है, इस 900 किलोमीटर पर एक बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट था जो तफ्तान में था। अब जो दूसरा बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट है ये खुल गया है, आज इसका इफ्तिताह कर दिया गया है। पाकिस्तान की जानिब से जब इफ्तिताह किया गया, फीता काटा गया, तो जुबैदा जलाल साहिबा डिफेंस प्रोडक्शन की मिनिस्टर हैं हमारी, वो मौजूद थी। और वहां से मोहम्मद इस्लामी साहब जो हैं, उनके अर्बन डेवलपमेंट के वजीर हैं, वो मौजूद थे। ये जो दूसरा बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट है ये कई हवालों से बड़ा अहम है। सबसे पहले तो ये देखिए कि ये जहां पर है उसमें ईरान की जानिब चाबहार जो है वो 70 किलोमीटर के फासले पर है। ईरान में इस बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट पर जो इलाका है उसका नाम है रिमादान, RIMADAN। और जो पाकिस्तान में यहां पर इलाका है उसका नाम है गब्त। और इस हवाले से मैं आपको एक और चीज बताऊं, मैंने इस चीज को समझने के लिए कि जो GABD है इसे क्या पढ़ना है, कुछ बलूची जबान में कुछ मुख्तलिफ ना हो, तो मैंने कुछ दोस्तों को कोयटा में फोन किया और उनसे इस खबर के हवाले से कुछ चीजें मालूम की। तो उन्होंने कहा कि ये बड़ा जबरदस्त वीलॉग है आपका, इसलिए कि ये रूटीन से हटकर खबर है। ये दो मुल्कों के दरमियान बहुत अच्छी खबर है ताल्लुकात के हवाले से, जो सिफारती ताल्लुकात हैं उनके हवाले से, मुआशी ताल्लुकात के हवाले से, और साथ ही जो मजहबी ताल्लुकात हैं उनके हवाले से ये दोनों मुल्कों के दरमियान एक बहुत अच्छी खबर है। तो गब्त के मकाम पर ये बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट जो है ये खुला है। अभी ईरान और पाकिस्तान के दरमियान जो तिजारत है वो सिर्फ $359 मिलियन की तिजारत है। इसे बराए नाम तिजारत कह सकते हैं हम। यानी हम बात कर रहे हैं कुछ $36 करोड़ से भी कम दो पड़ोसी मुल्कों के दरमियान तिजारत। और इस तिजारत में जो सबसे अहम चीज है वो ये है कि ईरान का बड़ा नुकसान होता है, पाकिस्तान का बड़ा नुकसान होता है। पाकिस्तान में बलूचिस्तान के इलाके में, यानी बलूचिस्तान के सूबे में आप कोयटा देख लें, तुर्बत देख लें, गवादर देख लें, दीगर इलाके देख लें बलूचिस्तान के, तो यहां की दुकानों पर ईरानी मसनूआत नजर आएंगी। आपको ईरानी टिश्यू पेपर नजर आएगा, आपको ईरानी बेकरी प्रोडक्ट्स तक नजर आएंगी। ईरानी पेट्रोल और डीजल तो हमारे यहाँ खुलेआम मिलता है। मैंने जब बलूचिस्तान में कोयटा में कुछ दोस्तों से बात की आज रिपोर्टर्स से, तो उनका ये कहना था कि हमारे यहाँ डीजल गाड़ियां तो चलती ही ईरानी डीजल पर है, पाकिस्तानी डीजल तो हम इनमें डलवाते ही नहीं है। और उनका ये कहना था कि जो ईरानी पेट्रोल है वो भी बड़ा सस्ता मिलता है। तुर्बत गवादर में तो ये सिर्फ 40-50 रुपए लीटर भी कई दफा मिल जाता है और बहुत कम दाम पर होता है। इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है, लेकिन ये स्मगल शुदा होता है। जो प्रोडक्ट्स आपको मिलती हैं जिनमें मैं बात कर रहा हूँ टिश्यू पेपर की, पाउडर्स की, उसके अलावा बेकरी प्रोडक्ट्स की, खाने पीने की अशिया की, ये तमाम प्रोडक्ट्स जो हैं ईरानी प्रोडक्ट्स ये मिलती हैं स्मगल शुदा। यानी इनसे ईरान के ताजर को फायदा नहीं हो रहा, वहां से स्मगल होकर आ रही हैं। इनसे पाकिस्तान के कौमी खजाने को फायदा नहीं हो रहा, इन पर ड्यूटी नहीं हो रही, ये ढंग से तिजारत जो इनकी जो होनी चाहिए वो नहीं हो रही। और ये सिर्फ बलूचिस्तान ही नहीं, मैं तो अक्सर जाता रहता हूँ अंदरूने सिंध में, लाड़काना, कश्मीर, दीगर इलाकों में। तो इन इलाकों में ईरानी प्रोडक्ट्स खुलेआम दुकानों पर मिलती हैं और इनकी स्मगलिंग में हमारी पुलिस के भी बहुत सारे लोग जो हैं वो इन्वॉल्व हैं और इस वजह से स्मगलिंग बहुत आसानी के साथ होती है। बलूचिस्तान में वैसे भी सिक्योरिटी के, लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल हैं और ये स्मगल शुदा माल हमारे यहाँ बहुत आसानी के साथ मिलता है। तो इस वक्त जो है बॉर्डर खुलने से होगा ये कि जो तिजारत है वो स्मगल शुदा अशिया की कम होगी, होती रहेगी, अभी भी जारी है ये सिलसिला। एक बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट है, कम होगी। बॉर्डर मार्केट्स जो हैं दोनों जानिब वो खुलेंगी और फिर ये अशिया जो है वो स्मगल होने के बजाय खरीदो फरोख्त होगी इनकी। एक तो इसका ये फायदा होगा, दूसरे पाकिस्तानी जायरीन को फायदा होगा। पाकिस्तानी जायरीन ईरान जाते हैं बड़ी तादाद में मकामात मुक़द्दसा की जानिब, तो ये पाकिस्तानी जायरीन जो हैं ये जा सकते हैं इस बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट से। खासतौर पर सिंध के, कराची के जो जायरीन हैं वो यहाँ से चाबहार पहुंचे और चाबहार से फ्लाइट लें और मकामात मुक़द्दसा जाएं, तो उनके लिए वक्त की भी बचत है। और ये फ्लाइट्स जो है बहुत महंगी फ्लाइट्स भी नहीं हैं जो ईरान में इनलैंड फ्लाइट्स है, तो इसलिए जो है ये उनके लिए भी बड़ी अच्छी खबर है। फिर ये जो $359 मिलियन की तिजारत है, इसके हवाले से मैंने
کچھ دوستوں سے معلوم کیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس بارڈر کراسنگ پوائنٹ کے کھلنے کے بعد یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ یہ تجارت جو ہے یہ کم از کم بھی دگنا تو آسانی سے ہو سکتی ہے، 3 گنا بھی سے کیا جا سکتا ہے، یعنی ہم $1 ارب کو بھی ٹچ کر سکتے ہیں دونوں ملک. تو یہ سب سے اچھی بات ہے. اور یہ $1 ارب بھی پاکستان ایران کے پڑوسی ہوتے ہوئے، 7 بارڈرز ہوتے ہوئے، یہ بہت بڑی تجارت کا والیوم نہیں ہے. اور اس وقت ہم اگر بات کریں سیکیورٹی کے حوالے سے تو پاکستان میں زائرین اکثر جب تفتان بارڈر سے جاتے ہیں تو ہم نے دیکھا ہے کہ بلوچستان کے دور افتادہ علاقوں میں ان کی بسوں کو روکا جاتا ہے، ان پر حملے ہوتے ہیں. سیکیورٹی کے مسائل وہاں پر ماضی میں بہت زیادہ رہے ہیں، ابھی بھی حملے ہوتے ہیں. اس دوسرے بارڈر کراسنگ پوائنٹ سے فائدہ یہ ہوگا کہ سیکیورٹی کے مسائل جو ہیں وہ کم ہوں گے، کیونکہ دونوں ملک تعلقات بڑھائیں گے تو دونوں ملک اپنی اپنی سرحد پر جو سیکیورٹی اس کو بہتر کریں گے. پاکستان ویسے بھی فینسنگ کر رہا ہے، ایران کی جانب بھی سیکیورٹی بڑھائی جا رہی ہے، تو سیکیورٹی کے مسائل دونوں ملکوں کے درمیان کم ہونے سے امید یہ ہے کہ بھارت کے وہ ایلیمنٹس جو ایران میں بیٹھ کر اور بلوچستان میں بیٹھ کر پاکستان کے حالات خراب کرتے ہیں، دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات خراب کرتے ہیں، ان پر نظر رکھنا بہتر ہوگا. ختم ابھی نہیں ہو رہا کیونکہ بلوچستان ایک بہت ڈیفیکلٹ ٹیرین ہے، لیکن یہ پہلے سے بہتر سچویشن ہوگی. پھر اس کے بعد زائرین کو سہولت ملے گی اور زائرین پر جو حملوں کا معاملہ ہے اس میں بھی پاکستان کو پہلے سے بہتر سچویشن ہوگی اور فائدہ ہوگا، پاکستانی زائرین کو اس کا فائدہ ہوگا. پھر اس کے بعد اس خبر کو ایک اور حوالے سے دیکھنے کی ضرورت ہے. اس وقت پاکستان کے جو تعلقات ہیں سعودی عرب سے، UAE سے، ان تعلقات میں سرد مہری آئی ہے. ہمارے بہت سارے دوست اس کو سرد مہری کہہ دیتے ہیں. بہرحال یہ جو سرد مہری ہے، یہ سرد مہری ہمیں آگے جا کر مشکلات سے دوچار کر سکتی ہے. ہمیں فیصلے کرنے ہیں، کہ ہمیں جو چائنا سے اپنے تعلقات ہیں جو ویسے ہی بہترین ہیں انہیں تجارتی حوالوں سے اور اسٹرینتھن کرنا ہے. ایران سی پیک کا حصہ بن چکا ہے. اس بارڈر کراسنگ پوائنٹ کے بعد مزید ایکسس چائنیز پروڈکٹس کو، پاکستانی پروڈکٹس کو یورپین اسٹیٹ تک اور بہتر ملے گا. اور پھر چابہار بھی اگر کنیکٹ ہو جاتا ہے اس سے تو پاکستان، ایران، چائنا، سی پیک، ان سب چیزوں کو پہلے سے زیادہ فائدہ ہوگا. بہرحال اس میں ایک چیز یہ ہے کہ امریکہ کی جانب سے پہلے ہی ناراضی کا اظہار اس پر کیا جا چکا ہے اور پاکستان کو یہ چیزیں دیکھنی ہے کہ پاکستان اپنے فیصلے کن بنیادوں پر کرتا ہے. پڑوسی بدلے نہیں جا سکتے اور ملکوں کے جو فیصلے ہوتے ہیں ان کی بنیاد صرف ایک ہوتی ہے، وہ ہے معاشی مفاد، اپنے شہریوں کی بہتر زندگی. تو ہمیں اسی معاشی مفاد کے تحت اپنا فیصلہ کرنا ہے. یہ جو جذباتی تعلق ہے جس میں سرزمین مقدس کی بات کی جاتی ہے یا ایون UAE کی بات کی جاتی ہے، اس جذباتی تعلق میں ہمیں گزشتہ کچھ عرصے میں نقصان ہوا ہے، سبکی ہوئی ہے. اور ہم نے جس طرح سے ان کے $2 ارب واپس کیے، پاکستان تیسرا جو $1 ارب ہے وہ بھی جنوری میں کسی وقت واپس کرنے جا رہا ہے چین کی مدد سے. تو ہمیں اپنے فیصلے کرنے ہیں، جلد از جلد کرنے ہیں، کیونکہ UAE نے، سعودی عرب نے اپنا فیصلہ کر لیا ہے. وہ اسرائیل، امریکہ، انڈیا، ان قوتوں کے دوست بنے ہیں. ہمیں اپنے دوستوں کا فیصلہ اپنے معاشی مفادات کی روشنی میں فوری طور پر کرنا چاہیے. ایک اچھی خبر ہے اور اس سے توقع کرنی چاہیے کہ صورتحال بہتر ہوگی. دوسری اچھی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ مسلسل پاکستان کی جو برآمدات ہیں ان میں اضافہ ہو رہا ہے اور یہ ریکارڈ ہائٹ پر پہنچ گئی ہیں پاکستان کی برآمدات. گزشتہ کچھ عرصے میں جو برآمدات کا والیوم ہے وہ پاکستان میں ہائیسٹ ایور پر چلا گیا ہے. یہ ایک بہت اچھی خبر ہے. یہ سلسلہ اسی طرح سے جاری رہے تو پھر امید کرنی چاہیے کہ مہنگائی میں بھی انشاءاللہ کمی ہوگی. البتہ ایک خدشہ اور ہے، اس کی بات پھر صحیح، جس میں ایک قیمت بری طرح سے بڑھنے کا اندیشہ موجود ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ.